बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देखें प्रोग्राम सच के साथ लाइव पीटीवी न्यूज इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने आज कौमी असम्बली में अहम और तवील खिताब किया, जिसमें उन्होंने हुकूमत की टड्डी दिल के हमला हो, कोरोना वायरस का मुकाबला करना हो, हुकूमत की इक्तिसादी पॉलिसी, एहतिसाब से मुतल्लिक हुकूमत का नुक्ता नज़र, इसके साथ साथ अपोजिशन के साथ राब्ताकारी और जो हुकूमत पाकिस्तान की इनिशिएटिव्स हैं, चाहे मैदानी तालीम के मैदान में या मुल्क में गवर्नेंस को बेहतर करने के हवाले से उस पर अपने ख्यालात का इजहार किया। वज़ीर आज़म जब तकरीर कर रहे थे तो हमने देखा कि माहौल कौमी असम्बली का इस लिहाज से अच्छा था कि कोई नारेबाजी नहीं हो रही थी, हंगामा आराई नहीं हो रही थी, बल्कि अपोजिशन के जो MNAs हैं, जिसमें बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जो चेयरमैन है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, और मुस्लिम लीग नवाज के जो पार्लिमानी लीडर हैं ख्वाजा आसिफ साहब, वो भी वहां पर तशरीफ फरमा थे और वज़ीर आज़म की तकरीर को भी बड़े आराम से सुना गया। उन्होंने तवील खिताब किया और उसके बाद बिलावल भुट्टो जरदारी और ख्वाजा आसिफ साहब ने भी तकरीर की, अगरचे उनकी तकरीर में हुकूमत पर शदीद तनकीद की गई। वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने जो तकरीर की उसके सीधा सीधा नुकात हम आपके सामने शेयर करते हैं और हम आपको बताते हैं। जैसे मैंने कहा, सबसे पहले उन्होंने स्टार्ट किया कि 31 जनवरी से हुकूमत पाकिस्तान ने जो लोकस्ट हमला है उसके खिलाफ इमरजेंसी का निफाज किया गया है। इसके साथ साथ उन्होंने कहा कि कोरोना के तदारक के हवाले से हुकूमत की पॉलिसी में कोई इबाम नहीं, 13 मार्च से लेकर अब तक उनके बयानात में कोई तजादात नहीं है। और उन्होंने कहा कि अपोजिशन के साथ वज़ीर आज़म इमरान खान ने वाज़ेह किया कि उनकी कोई ज़ाती लड़ाई नहीं है, एहतिसाब जो है वो नागुज़ीर है, एहतिसाब होना चाहिए, उनका ये हमेशा से स्टांस रहा है, लेकिन इस एहतिसाब में हुकूमत और नैब का कोई गठजोड़ नहीं है। वज़ीर आज़म साहब ने खुल के कहा कि जो कहा जाता है कि नैब न्याजी गठजोड़ है, ऐसा हरगिज़ नहीं है। हुकूमत की मौशी पॉलिसी के हवाले से उन्होंने कहा कि जब हुकूमत में है तो $20 अरब का करंट अकाउंट खसारा था, जो कम करके अब $3 अरब कर दिया गया है। साथ में उन्होंने कहा विफाकी हुकूमत और फौज ने अपने अखराजात कम किए, अपने बैरूनी ममालिक दौरों और तकाबुल पेश किया जो माजी के हुक्मरानों ने दौरे किए, उसमें कितना फर्क आया। उन्होंने कहा कि मुश्किल माली हालात के बावजूद जो तरक्याती प्रोग्राम है उसमें विफाकी हुकूमत ने कमी नहीं की, बल्कि एहसास प्रोग्राम के तहत 1 करोड़ 20 लाख खानदानों को बिला इम्तियाज बिला तखसीस जो है वो 12,000 रुपए दिए गए। और उन्होंने कहा कि 1 करोड़ खानदानों को सेहत कार्ड भी फराहम कर रहे हैं। वज़ीर आज़म पाकिस्तान का ये कहना था, जो बड़ा ऐलान किया कि मार्च 2021 में मुल्क भर में यकसा निसाब तालीम नाफिज होगा। उन्होंने कहा कि फॉरेन पॉलिसी के वजह से उनका कहना था कि किसी की जंग में शिरकत नहीं करेंगे, अमन की बात करेंगे। अमरीकी सदर ने अफगानिस्तान में अमन के लिए मदद की दरख्वास्त की और पाक अमरीका ताल्लुकात के हवाले से वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना था कि वो अब बहुत बेहतर हुए हैं, लॉपसाइडेड नहीं है। उन्होंने उसामा बिन लादेन ऑपरेशन और ड्रोन अटैक्स का भी हवाले दिए। भारत के हवाले से उनका कहना था कि वहां पर नाजीज की तर्ज की हिंदुत्व सोच परवान चढ़ रही है, जो आइडियोलॉजी है फाशिस्ट, और मगरबी मीडिया में भी पहली बार जो मकबूजा कश्मीर है उसके कॉज को जो लॉकडाउन किया जा रहा है तवील तरीन पजीराई मिल रही है। वज़ीर आज़म साहब का यह भी कहना था कि अक़वाम मुत्तहिदा में RSS का मामला भी उठाया गया और सऊदी अरब और ईरान को करीब लाने की कोशिशें कर रहे हैं। चीन के साथ जो ताल्लुकात है वो मिसाली है। और एंड में वज़ीर आज़म इमरान खान ने जो उनका रियासत मदीना के हवाले से कॉन्सेप्ट है और जो पाकिस्तान में वो इसको लाना चाह रहे हैं और उसके लिए जो इकदाम उठाए जा रहे हैं, उस कॉन्सेप्ट को भी उन्होंने क्लियर किया और ये बताया कि अगर कोविड-19 के हमले हों या कोई और इशू आ जाता है तो उस पर सवाल खड़ा कर दिया जाता है कि क्या ये रियासत मदीना बन रही है। उन्होंने कहा रियासत मदीना का जो उनका कॉन्सेप्ट है वो इससे बिल्कुल मुख्तलिफ है। प्राइम मिनिस्टर की स्पीच थी, अहम स्पीच थी, बजट सेशन चल रहा है। आज हमाद अजहर साहब ने भी एक तरह से रैप अप स्पीच की। उसके बाद जैसे मैंने बताया बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने तकरीर की। उन्होंने हुकूमत की जो कोरोना पॉलिसी है उसको शदीद तनकीद का निशाना बनाया और उन्होंने कहा पहले दिन से लेकर आज तक उसमें इबाम ही है और वजाहत नहीं है, और चैलेंज किया वज़ीर आज़म इमरान खान को मुनाजरे का। उन्होंने कहा चाहे कौमी असम्बली में आप आए या किसी टेलीविजन पे, उनको चैलेंज किया। ख्वाजा आसिफ साहब का यह कहना था कि प्राइम मिनिस्टर साहब की जो टोन थी वो ख्वाजा आसिफ साहब के मुताबिक अपीसमेंट की टोन थी और उन्होंने कहा इट्स टू लेट नाउ। इस हवाले से हम तजिया करेंगे और 2 मुमताज जो हमारे पार्लियामेंटेरियंस जब हमारे साथ होंगे हिज़्ब इख्तिलाफ और हिज़्ब इक़्तिदार के, उनसे गुफ्तगू करेंगे और जानेंगे कि जो आज जो कौमी असम्बली की प्रोसीडिंग्स हुई, जो अनलाइक पास्ट हुई है, रिसेंट पास्ट में हमने देखा कि शोर शराबा, नारेबाजी,
कान पड़ी आवाज ही सुनाई देती थी। आज बड़े अच्छे माहौल में तकरीर हुई, तुंदो तेज हुई, वो होता है कौमी असम्बली में, लेकिन एक तो ये माहौल है, ऑप्टिक्स अच्छी थी, इसको कैसे आगे ले जाया जा सकते हैं। और जैसे आज प्राइम मिनिस्टर साहब कह रहे थे कि पुरमख्स गुफ्तगू होनी चाहिए, डिबेट होनी चाहिए, जैसे बरतानिया में ब्रेक्जिट पे डिबेट हुई, पूरा मुल्क मुनकसिम था और बाद में एक नुक्ते पर आकर वो इन्होंने इत्तेफाक किया। इस हवाले से गुफ्तगू करेंगे, सियासी नुक्ते नजर आपके सामने लेकर आएंगे। एक छोटा सा वक्फा लेंगे, वक्फे के बाद आएंगे तो हमें फरूख हबीब साहब जो पार्लिमानी सेक्रेटरी हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबर कौमी असम्बली हैं, और सेनेटर जावेद अब्बासी साहब जो सेनेट ऑफ पाकिस्तान के रुकन है, वो हमें ज्वाइन करेंगे। एक छोटा सा वक्फा, उसके बाद लौट के आते, कहीं मत जाइएगा, प्रोग्राम सच के साथ रहिए। मुल्क के कोने कोने से सहाफियों की सबसे बड़ी और मजबूत टीम के साथ तमाम बड़े शहरों से बैक वक्त शाया होने वाला पाकिस्तान का पहला अखबार रोजनामा नई बात। आज ही अपने अखबार फरोश से तलब करें। वेलकम बैक। हमें ज्वाइन किया है फरूख हबीब साहब ने, आपको वेलकम करते हैं, वेरी वार्म वेलकम स्काइप के थ्रू। और हमें ज्वाइन किया है बैरिस्टर जावेद अब्बासी साहब ने स्काइप के थ्रू, उनको भी हम बहुत वार्म वेलकम कहेंगे। चूंकि वज़ीर आज़म साहब की स्पीच पे तजिया लेना है, रिएक्शन लेना है, तो फरूख हबीब साहब आपकी इजाजत से जावेद अब्बासी साहब आपसे आगाज करेंगे। जी, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब आज कौमी असम्बली आए, आप लोगों को गिला रहता है कि वज़ीर आज़म साहब जो है वो असम्बली नहीं आते, पार्लियामेंट नहीं आते। उन्होंने तकरीर की और उन्होंने एक तरह से 2-3 मरतबा मैं उनकी तकरीर सुन रहा था, उन्होंने कहा आप लोगों से उनकी कोई जाती लड़ाई नहीं है, वो मुकालमा करना चाहते हैं, डिबेट पार्लियामेंट में होनी चाहिए, नुक्ता नजर सामने आना चाहिए, और ये कि कोई सियासी इंतकाम नहीं लिया जा रहा और किसी किस्म की कोई पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन नहीं है। कोरोना के हवाले से पॉलिसी के बारे में बयान किया, अपनी इक्तिसादियात की जो पॉलिसी उस हवाले से बताया। क्या कहेंगे जावेद अब्बासी साहब, आपका क्या रिएक्शन है? ख्वाजा आसिफ साहब की तरह आपका रिएक्शन होगा, या आप समझते हैं कि एक अच्छा अमल शुरू है और इसी अच्छे माहौल को कैरी फॉरवर्ड करना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया जनाब। आपने देखा कि जब प्राइम मिनिस्टर साहब तशरीफ लाए और तकरीर की तो सबने उनकी बात बड़ी गौर से सुनी है, और तवक्को ये की जा रही थी कि जब प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान तकरीर अपनी खत्म करेंगे तो चूंकि वो डायलॉग की बात करते हैं और वो चाहते हैं कि कोई इस पर बात करे तो फिर वो ये दूसरों की स्पीच भी सुनेंगे और उसके लिए भी उनके पास थोड़ा सा वक्त होगा। लेकिन बदकिस्मती से उन्होंने अपना वही रवैया अख्तियार किया जो हमेशा करते हैं, अपनी बात तो सुना गए, अपनी बातें तो कर गए, उन्हें बहुत बेहतर पिक्चर उस वक्त पता चलती कि जो वो बातें कर रहे हैं उनमें क्या था जब वो अपोजिशन की बातें भी सुन के जाते और अपोजिशन की बातें सुनते, उस पर फिर अमल करते, फिर देखते कि अपोजिशन जो क्वेश्चन उठाती है और उसके बाद जवाब देते, तो ये कहीं ज्यादा बहुत बेहतर होता। आज ज्यादा तकलीफ प्राइम मिनिस्टर साहब ने अपनी सफाई में भी की है, अपनी पॉलिसी भी बताई है, ये उनका हक है, पार्लियामेंट में मुल्क के वज़ीर आज़म है, लीडर द हाउस है, उनका आना भी है, वो आएंगे भी अगर वो मेहरबानी करें। कभी सेनेट पाकिस्तान में चूंकि जब से इलेक्शन हुआ है एक दफा पहले दिन वो तशरीफ लाए थे, अभी तक दोबारा नहीं आए। कौमी असम्बली में भी वो कहा करते थे कि मेरा जो है वो एक 0 क्वेश्चन आवर्स होगा, मैं इसमें आके जवाब दिया करूंगा। अभी तक वो शुरू नहीं हो सका, 2 साल हो गए। 2 सालों में मेरा ख्याल है 3 या 4 दफा वो आए, एक पुलवामा के मामले में आए थे, फिर कश्मीर के रेजोल्यूशन पे आए थे, फिर जिस बजट में डेटी था, और आज वो अपनी स्टेज में देने आए। अगर वो मुतवातर के साथ आए, वहाँ बैठे बात पर आ जाए ना, और अगर वो बात सुनते तो उनको ज्यादा बातों का अंदाजा हो सकता था कि जब पोजीशन ही उन्हें सही बातें बता सकती है। हुकूमत के अंदर तो वही बातें हैं जो आज से 3-4 दिन पहले जनाब फवाद साहब ने बता दी थी, और मेरा ख्याल है उसकी तकरीर फवाद साहब की बातें करने के बाद तो अब सारी दुनिया को पता चल गया है कि वजारतों में क्या हो रहा है, टीम अच्छी क्यों नहीं बनाई गई है, डिलीवर करने में नाकामी क्यों हुई है, और टाइम इनके पास थोड़ा रह गया। तो अब अपोजिशन को कहने की जरूरत नहीं है, वो उनके हितादी और उनके अपने वजीर बताना शुरू हो गए। तो ये पाकिस्तान के अंदर एक बदकिस्मती से एक ऐसा माहौल क्रिएट कर दिया जो आज वज़ीर आज़म साहब ने बातें की थी, शुरू में ये बातें अगर करते सबको साथ लेके चलते, जो उनके प्रोग्राम में करप्शन के ऊपर ड्राइव है वो जरूर जारी रखेंगे। अगर वो समझेंगे अदारे आजाद होकर करप्शन के ऊपर करें, वो जरूर करें, लेकिन पार्लियामेंट के अंदर एक माहौल जरूर पैदा होना चाहिए था, एक वर्किंग रिलेशन जरूर होना चाहिए था। ये देखिए इस दफा जब इजलास हुआ है, चूंकि कोरोना की वजह से बैठ के दोनों सारी सियासी जमातों ने स्पीकर साहब की सरबराही में बैठ के फैसला किया था कि हम कोरम की निशानदेही नहीं करेंगे, हम कुछ ज्यादा शोर नहीं करेंगे, हम चाहेंगे कि इस मामले पे बजट चूंकि मैंडेटरी है
تو چونکہ وائس اس کو پاس کرنا ہے تو اس کے لیے بھی ہم آپ کو موقع دیں گے، آپ کریں، لیکن ایسا معاملات کریٹ نہ کریں جس سے مشکلات پیدا ہو۔ تو اگر پرائم منسٹر آف پاکستان آج یہ بھی بتاتے کہ میں پینشنر کی تنخواہ پینشن کب بڑھاؤں گا، اگر یہ بتاتے کہ یہ جو ملازمین ان کی تنخواہ کب بڑھاؤں گا، یہ بھی بتاتے کہ میں نے غریبوں کے لیے کیا ہے، یہ بھی بتاتے جن لوگوں نے اس ملک میں آٹا، چینی، دوائیوں کی قیمتیں میں لوٹا ہے، ان کے خلاف میں ایکشن کیا کرنے جا رہا ہوں، تو یہ زیادہ انکریجنگ باتیں ہوتی، وہ ساری وہ باتیں انہوں نے بتائی ہیں جو ہمیں پہلے بھی پتہ تھی، اور پہلے وہ کافی دفعہ وہ باتیں ہمیں بتا چکے ہیں۔ ٹھیک ہے، میں ذرا فاروق حبیب صاحب آپ سے بھی جان لیتا ہوں، یہ نقطہ جو سینیٹر جاوید عباسی صاحب نے اٹھایا ہے، اور یہ میں سن رہا تھا بلاول بھٹو زرداری صاحب اور خواجہ آصف صاحب بھی کہہ رہے تھے، پرائم منسٹر صاحب نے تقریر کی اور انہوں نے بہت سے پوائنٹس کو ٹچ اپون کیا، کچھ اس کا جواب دے دیجیے گا کہ جاوید عباسی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ان کے جوابات بھی آ جاتے، کیا بہتر ہوتا کہ وہ بلاول بھٹو اور خواجہ آصف صاحب کی بھی تقریر سن لیتے قومی اسمبلی میں بیٹھ کے، تاکہ یہ جو روایت ایک پڑ جائے کہ آپ اپنی بات کریں، دوسرا دوسرے کی بات کرے، اور ایک دوسرے کو پھر نوٹس لیا جائے اور پھر وہ ایک ڈائلاگ کی صورت اختیار کرے۔ فاروق حبیب صاحب دیکھیں، بات یہ ہے کہ وزیر اعظم عمران خان جو ہے وہ آج قومی اسمبلی میں تشریف لائے، اور ایز اے لیڈر آف دا ہاؤس کے طور کے اوپر انہوں نے ملک جو موجودہ درپیش حالات ہیں اس کے اوپر انہوں نے اپنی ساری جو پالیسیز ہیں حکومت کی اس کو بیان کیا، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ انہوں نے فرنٹ فٹ کے اوپر جو ہے وہ خود لیڈ کرتے ہوئے تمام جو پہلو ہیں ان کے اوپر کھل کے بات کی، اور آج جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ جو کورونا کے اندر حکومت نے اقدامات لیے، ان اقدامات کو بھی انہوں نے قوم کے سامنے رکھا اور قومی اسمبلی کو اہمیت دی، اور میں سمجھتا ہوں کہ کورونا کے اندر جو حکومت نے اقدامات لیے کہ ایک طرف جو ہے دنیا کی معیشت جو ہے اس کے اثرات کے نیچے دب گئی، کہ امریکہ کی جو معیشت ہے وہ جی ڈی پی ان کی -10 میں چلے گئی، جو یو کے کی ہے وہ -8 میں چلے گئی، اس کے علاوہ بھارت جو ہے وہ 4.5% مائنس پہ ہے، ہمارا 22 کروڑ کا ملک ہے، 25% آبادی خطے کی لکیر سے نیچے رہتی ہے، 40% جو ہے وہ ڈیلی کا 300-400 روپے، اس ملک کے اندر آپ کس طرح 22 کروڑ لوگوں ہے وہ ایک وبا کے باعث جو ہے وہ لاک ڈاؤن کر کے بند کر دیتے، بڑی بڑی معیشتیں اس کو برداشت نہیں کر سکی، 3 کروڑ لوگ جو ہیں وہ بے روزگار ہو گئے، 14 کروڑ لوگوں نے جو ہے وہ احساس پروگرام میں اپلائی کیا۔ مجھے آپ یہ بتائیں کہ پاکستان کی تاریخ کے اندر سب سے بڑا کیش ڈسٹریبیوشن پروگرام جو 150 ارب روپے کا چند دنوں کے اندر جو ہے اس کو شروع کیا گیا، اور لوگوں کو آج تک جو ہے وہ رقوم تقسیم کی جا رہی ہیں، تو مجھے آپ بتائیں کہ پاکستان کے اندر سیلاب بھی آتے رہے، پاکستان کے اندر زلزلے بھی آتے رہے، لیکن کبھی جو ہے ماضی کی حکمرانوں کی طرف سے جو ہے وہ اس قسم کی اسکیم نہیں دیکھی گئی جس کے اندر جو ہے وہ شفافیت کی، ٹرانسپیرنسی کی اعلیٰ مثال قائم کی گئی ہو، اور میں سمجھتا ہوں کہ وزیر اعظم نے دیگر ممالک کی بھی مثالیں دی کہ جو بھارت نے لاک ڈاؤن کر دیا بغیر سوچے سمجھے، بھارت کی آبادی تو ہے، اب آپ نیوزی لینڈ کی 40 لاکھ کی آبادی کہاں پاکستان کی 22 کروڑ کی آبادی اس کے ساتھ کمپیئر کرتے ہیں، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں حقائق کے اوپر بات کرنی چاہیے، گراؤنڈ ریئلٹیز پہ بات کرنی چاہیے۔ جہاں تک رہی بات معیشت کے حوالے سے، تو انہوں نے آج بالکل درست کہا کہ جس حالت کے اندر ہمیں معیشت ملی، ملک آپ بینک ڈیفالٹ کے اوپر چھوڑ کے گئے تھے، آپ کے فارن ریزرو آپ جو ہے $10 آپ نے جو ہے وہ فوریکس ریٹ کو آگے بڑھنے سے روکنے کے نے مارکیٹ کے اندر پھینک دی، یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ انہی کے سابقہ منسٹر مفتاح اسماعیل صاحب یہ کہہ کے گئے تھے کہ ہماری پالیسیز ٹھیک نہیں تھی، آج کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کو ہم سرپلس کے اندر لے گئے ہیں، اس کو جو ہے وہ $20 ارب سے $3 ارب کے اوپر لے کر آئے ہیں، پاکستان کی امپورٹ جو ہے اس کے اندر 3% اضافہ ہوا، فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ میں اضافہ ہوا، 17% آپ کی ٹیکس کلیکشن کے اندر کووڈ سے پہلے اضافہ ہو رہا تھا، 26 لاکھ ٹیکس فائلرز ہو چکے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ حکومت نے ایک فائنینشیل ڈسپلن قائم کیا ہے، ایک وزیر اعظم جو ہے پہلے یہ ہوتا تھا کہ سپلیمنٹری گرانٹس دی جاتی تھی، وزیر اعظم ہاؤس کے جو بجٹ ہوتے تھے اسے ایکسیڈ اخراجات کیے جاتے تھے، جو جی میرے خیال میں آپ کی آواز جو ہے وہ میں بیرسٹر صاحب سے اس کا جواب لے لیتا ہوں، فاروق صاحب دوبارہ لوٹ کے $11 لاکھ کے اندر کرتے ہیں، آپ نے کچھ حقائق بتائے ہیں معیشت کے حوالے سے، آپ کی آواز ذرا کٹ کٹ کے آ رہی ہے، ان کو تجاویز دینی چاہیے، تجاویز دینی چاہیے بجٹ کے اوپر، ٹھیک ہے، میں آتا ہوں دوبارہ لوٹ کے آتا ہوں آپ کے پاس، جو ہے میں فاروق صاحب آپ سے لوٹ کے آتا ہوں، تجاویز دیں جی فاروق حبیب صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگ تجاویز دیں
اور یہ بتائیے گا پرائم منسٹر صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ ہمیں کہا جا رہا ہے کہ ہم کووڈ-19 کا جو یہ ایشو ہے اس پینڈیمک کے پیچھے حکومت اپنی کارکردگی چھپا رہی ہے. وہ کہتے ہیں ہمیں کون سا سوئٹزرلینڈ کی اکانومی ملی تھی. بتائیے گا یہ اعداد و شمار جو فاروق حبیب صاحب شیئر کریے, پرائم منسٹر صاحب بھی کہہ رہے تھے آپ لوگ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ چھوڑ گئے, $20 ارب اکاؤنٹ کا 5,000 ارب روپے کا قرضہ دیا, 208 ارب روپے کا احساس پروگرام چلا رہے ہیں. تو تجویز دیں آپ لوگ, اور اس حوالے سے آپ کی کیا رائے؟ وہ کہہ رہے ہیں ہم کووڈ-19 کے پیچھے نہیں چھپ رہے. بڑا اچھا ہوتا کہ فاروق حبیب صاحب, مجھے بڑا احترام ہے ان کا کہ وہ آپ کے سوال کا جواب دیتے ہیں. انہوں نے وہی باتیں دہرائی ہیں جو وزیر اعظم پاکستان نے آج ٹی وی پہ کہہ چکے ہیں. انہوں نے کوئی نئی بات اپنے طرف سے نہیں کی ہے. وہ باتیں آپ نے بھی سنی تھی, میں نے بھی سنی اور قوم کے نے بھی سنی ہے. وزیر اعظم, میں یہ کہہ رہا تھا کہ وزیر اعظم پاکستان اگر اپوزیشن کی باتیں سنتے ہیں, وہ تلخ باتیں ہوتی ہیں پر وہ حقیقت ہوتی ہیں, وہ سچ ہوتی ہیں, وہ رہنما اصول ہیں, وہی جمہوریت ہے. اسی جمہوریت سے لوگوں نے سیکھا ہے. اور جو وہ جمہوری اقدار میں عملی آدمی نہیں کر سکتا, جو اپوزیشن کی بات نہ سنے, جو اپوزیشن کو دشمن سمجھے, جو اپوزیشن کی تجویز نہ مانے, اگر ایسی جمہوریت دنیا میں کہیں اور نہیں ہے نا. آج تو کہتے ہیں کوئی دشمنی یا ذاتی لڑائی نہیں ہے, تو انہیں آج یہ معاملہ دیکھنا چاہیے تھا کہ کیا اگر اس ملک میں جمہوریت ہے, اگر اس جمہوری اقدار ہیں, کیا ویسٹ منسٹر کی پارلیمنٹری سسٹم یہاں ہے, تو کیا پھر اپوزیشن کو حق نہیں ہے کہ وہ وزیر اعظم پاکستان سے سوالات پوچھیں؟ اور سوالات کون سے جو اس ملک کی تقدیر سے ریلیٹ کرتے ہیں, جو اس ملک کے لوگوں کی تقدیر سے ریلیٹ کرتے ہیں. اب یہاں کہا گیا ہے, آپ اندازہ کریں کہ جو باتیں کرنے میں تو بہت آسان باتیں یہ لگ رہی ہیں, لیکن آپ دیکھ لیں کہاں چھوڑ کے مسلم لیگ نون کی حکومت گئی تھی. یہ کہتے تھے کہ سب سے بڑے قرضہ انہوں نے لیا اور ہم آئیں گے تو یہ کریں گے, ہم کبھی کشکول. آج وزیر اعظم صاحب نے بھی قرضے کی بات کی. ہمارے زمانے میں 30,000 ارب روپیہ تھا, یہ 42,000 ارب روپے پہ لے کے گئے ہیں. اتنا تاریخ میں کسی 2 سالوں میں کسی حکومت نے قرضہ نہیں لیا ہے. تو جو اتنا نے جنہوں نے لیا ہے, آپ اس کی وہ بات نہیں کریں گے. سرکولر ڈیٹ جو تھا ہم نے 1,200 پہ چھوڑا تھا, آج 2,000 سے اوپر ان کا چلا گیا ہے. جی آپ ہم دیکھ لیں گے گروتھ ہم کہاں سے چھوڑ گئے. تجویز دینا پھر کیا کریں؟ سوال یہی ہے بیرسٹر جاوید عباسی صاحب, آپ 1,200 ارب کا چھوڑ گئے تھے, آپ کے مطابق 2,000 ارب ہو گئے. تجویز دیں کہ اس کو کیسے گیپ کو ختم کیا جائے. ایگزیکٹلی تجویز ہم دیتے تھے کہ پرائم منسٹر صاحب کو پہلے دن سے ہم کہہ رہے ہیں کہ آپ نے یہاں پاکستان کے اندر IMF کی ٹیم بٹھا دی ہے. اچھا, یہ پاکستان کے لوگوں کے لیے بہتری نہیں کریں گے, یہ پاکستان کے غریب لوگوں کی زندگی بہتر کرنے کے لیے کام نہیں کریں گے. کسی الیکٹڈ آدمی کو آپ بنا دیں, فاروق حبیب صاحب کو بنا دیں, سینٹ میں بڑے بڑے اچھے لوگ ہیں ان کے پاس, نیشنل اسمبلی میں بھی ہیں, ان سے کہیں بہتر اسد عمر تھا. لیکن اسد عمر صاحب کو کیوں ہٹایا گیا, وہ تو فواد صاحب نے بتا دیا ہے کہ ان کے پیچھے کون تھا. وہاں پہ کیا آپ معاشی ایک ایسی ٹیم لائیں جس حکومت کے 2 سالوں میں 4 اس کی جو آپ دیکھ لیں کہ FBR کے چیئرمین بھاگے, اور ابھی انہوں نے کسی لیڈی کو اس کا چارج دیا ہوا ہے. وہ اسی سروسز اکٹھا کریں گے. آپ پاکستان کے لوگوں کو تمام بجٹ میں کوئی نہ کوئی ریلیف ملتا تھا, کسی کو غربت سے نکالنے کے لیے کوئی پروگرام کیا جاتا تھا, جو سیلریز کلاس تھی اس کو کوئی دیا جاتے تھے, انسینٹو دیے جاتے تھے, پینشنر کو دیا جاتے تھے, کوئی ڈیولپمنٹ کا بڑا پروجیکٹ کیا جاتا تھا. یہ کہتے تھے کہ ہم آئیں گے اور ڈیم بنائیں گے, کروڑوں نوکریاں دیں گے, کروڑوں گھر بنائیں گے, دنیا سے نوکری. وہ کہاں کب دیں گے لوگوں کو؟ 2 سال ہو گئے. یہ بجٹ آپ دیکھیں. چلیں فاروق صاحب یہ بتائیے, جو بیرسٹر صاحب میں دوبارہ لوٹ کے آپ کے پاس آؤں گا. فاروق صاحب یہ بتائیے, حالات تو سمجھتی ہو. جی بیرسٹر صاحب میں آپ کو لوٹ کے آؤں گا. فاروق صاحب وہ کہہ رہے ہیں جو آپ نے وعدے کیے تھے, توقعات تھی, وہ تو پوری نہیں ہو رہی. جاوید عباسی صاحب تو کافی اس پہ معترض ہے, اور آپ لوگ آج بتا رہے ہیں, پرائم منسٹر صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ یہ کرونا وائرس سے پہلے تو ٹیکس ریونیو بھی 17% اضافہ ہو گیا, بیرون سرمایہ کاری بھی ہو گئی, ریلیف نہیں مل رہا ہے اس بجٹ سے. ان کا یہ نقطہ ہے بنیادی طور پہ جاوید عباسی صاحب کا. دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ IMF کی ٹیم بیٹھی ہوئی ہے. میرا ان سے ایک بنیادی سوال ہے, پاکستان کی عوام بھی پوچھتی ہے کہ کیا یہ لوگ IMF کے پاس نہیں گئے تھے؟ اس ملک کو IMF کی طرف لے کے جانے والے یہ ہے بھائی میرے. مسئلہ یہ ہے کہ انہوں نے پاکستان کی ایکسپورٹ میں اضافہ نہیں کیا. آج میں نے قومی اسمبلی کی تقریر میں بھی یہ بات کی کہ بنگلہ دیش کی ایکسپورٹس 2013 میں ٹیکسٹائل کی $25 ارب تھی, پاکستان کی ٹوٹل ایکسپورٹس $25 ارب تھی. جب 2018 میں ان کی حکومت گئی تو پاکستان کی ایکسپورٹس بجائے بڑھنے کے $2 ارب کم ہو گئی, یعنی 23 ارب ہو گئی, اور بنگلہ دیش کی ایکسپورٹ $37 ارب کے اوپر چلے گئی. ہم سے بعد میں جو ہم سے ہی ملک آزاد ہوا وہ ایکسپورٹ کے میں آگے نکل گیا. یہ کریڈٹ کارڈ گروتھ کی کہانیاں ہمیں سناتے ہیں کہ ایک شخص جو ہے وہ گاڑی جو ہے وہ فائنانس کرا لیتا ہے, اسی قسطوں پہ لے لیتا ہے,
बच्चों को कर्ज लेके तालीम बाहर लेने भेज देता है और फिर कहे जनाब मेरे ने बहुत ग्रोथ कर दी, जबकि उसकी आमदन में इजाफा नहीं हो रहा, उसके कारोबार में बेहतरी नहीं आ रही। यही हशर मुल्क के साथ किया है। ना फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आई, ना इस मुल्क के अंदर इंडस्ट्रियलाइजेशन इनके दौर के अंदर हुई, ना इस मुल्क के अंदर एक्सपोर्ट में इजाफा हुआ, और एग्रीकल्चर ग्रोथ, जीरो एग्रीकल्चर ग्रोथ थी। और जो इसहाक डार साहब इतनी अच्छे थे तो आज वो मुल्क से भाग के बाहर न बैठे होते बल्कि मुल्क के अंदर होते। नेल्सन मंडेला 2.5 साल जेल गुजार सकता है, ये कैसी लीडरशिप है? कोई बीमारी का बहाना करके बाहर चला जाती है, कोई जो है वो एहतसाब से बचने के लिए बाहर जाके बैठ जाता है। तो हम इनको ये कह रहे हैं कि आपकी 40 साल की लगाई हुई ये आग है, ये 2 साल में नहीं बुझने लगी, इसको ठीक करने में टाइम लगेगा। एक इनके सेनेटर साहब हैं मुशाहिदुल्लाह खान साहब, अब सुन ले कहानियां, जिस इदारे को हाथ डालें उस इदारे में नई कहानी निकलती है। PIA में पूरा खानदान था, खुद वोटर थे PIA के अंदर, सेनेटर बन गए, मुस्लिम लीग नून का राइट है जिसको मर्जी बनाए। अब जब PIA के अंदर जाली डिग्रियां निकल रही हैं, PIA के जाली जो है वो पायलट के लाइसेंसेस निकल रहे हैं, वो मखसूस सेनेट की चेयरमैन एविएशन कमेटी के चेयरमैन वो कहते हैं छोड़ें जी इनको, क्या करना है, फिर ये हादसा ही होंगे आपके सामने। तो ये इस किस्म की अप्रोच थी इन लोगों की। शुजात अजीम जैसे लोगों को जो इनके जाती दोस्त थे उनको PIA के चेयरमैन इन लोगों ने बना दिया, इदारों का बुरा हाल लोगों ने किया पकड़ के। ये मुश्किल हालात हमें मिले हैं। 600-650 अरब रुपया हमने कैपेसिटी चार्जेस अदा किए हैं महंगे बिजली घरों के, ये फिर हमें कहते हैं बिजली सस्ती कर दें। सर्कुलर डेट का पहाड़ ये छोड़ के गए, गैस के अंदर सर्कुलर डेट छोड़ के गए, PIA को खसारे में छोड़ के गए। आज मैं चेयरमैन अरशद मलिक को दाद देता हूँ कि उन्होंने PIA को जो है उनका ऑपरेशनल कॉस्ट वो ब्रेक इवन पे ले आए हैं। इतनी सियासी भर्तियां की हैं इदारों में कि आज आपको 450 अरब रुपए आप पेंशन में देते हैं, 450 अरब रुपए आप सैलरीज के अंदर देते हैं। तो मुल्क का एक बहुत बड़ा रेवेन्यू का इतना पैसा जो है वो सरकारी तनख्वाहों में अदा करने में निकल जाता है। और मैं इनको ये बार बार कहूँ कि अब मुल्क मजीद कर्जों लेने का मुतहम्मल नहीं हो सकता। अब हमने अपने पाँव के ऊपर खड़े होना है। यही बात इमरान खान ने कही कि भाई आपको आदत पड़ी थी, आपकी कोटों के जेबें भरी थी, क्योंकि आप बाहर से कर्जे लेते थे या प्रोजेक्ट लगाते थे, उनसे कमीशन लेते थे, लंदन में महालात बनाते थे, जाली अकाउंट्स बनाते थे, मनी लॉन्ड्रिंग करते थे। ये आपका फार्मूला था, ये आपका तर्ज और अब ये तर्ज अमल नहीं है। बैसल साहब को जाने दीजिएगा। जी फरूख साहब, बैसल साहब करनी है जी, हमने सादगी अपनानी है, सादगी अपनानी है, को इजाफा करना है, हमने कर्जों से बस पीछे हटना है, हमने IMF जान छुड़ानी है। ये हमारा एजेंडा है। इनको नजर आ रहा है ये एजेंडा पूरा हो गया तो हमने इनको पूछना नहीं है। इनको नजर आ रहा है इमरान खान कहीं कामयाब ना हो जाए। इमरान खान का एहसास प्रोग्राम ठीक है जो है वो गरीब आदमी के दिल में इमरान खान ने जो लेबर को, मजदूर को कारोबार चलाया उसको काम करने की इजाजत दी है, उसने दिल जीतनी है आम आदमी के। इनको वो चीजें जो है हजम नहीं हो रही। वैसे जायदा भाई साहब कि ये तजावीज दें जी, फरूख साहब यहाँ पे तजावीज दें। मैं जरा बैसल साहब पर जाऊंगा। बिलावल आज कहते हैं, सुन ले बिलावल कहते हैं कि मेरे साथ जो है मुबाइसा करने, वो भाई ये मुबाइसे की बात नहीं है, तजावीज दें। ये कुछ तकलीफी मुकाबला नहीं हो रहा, ये स्कूल कॉलेज का डिबेटिंग क्लब नहीं है, नेशनल असेंबली है। यहाँ पर आप तजावीज दें। वज़ीर आज़म ने अब सर बैसल साहब का टाइम आपके पास आ गया था, फरूख साहब आपका सकते थे, लेकिन मैं आता हूँ आपसे लौट किया तो आपने नुकात उठाए। जायद भाई साहब ये बताइएगा, एक मुशाहिदुल्लाह साहब की जो स्टेटमेंट आई है उन्होंने आज पॉलिसी स्टेटमेंट दी, ठीक है, उनकी पॉलिसी स्टेटमेंट की आज पॉलिसी स्टेटमेंट दी। ओके जी, जावेद भाई साहब बताइएगा मुशाहिदुल्लाह साहब ने क्या स्टेटमेंट दी है जाली डिग्रियों के हवाले से, और जाली जो लाइसेंस है वो एविएशन कमेटी के चेयरमैन भी हैं। ये इदारे को तो डीपोलिटिसाइज होना चाहिए, और जिनके पास जाली लाइसेंस है या मशकूक है उनकी तो छांटी होनी चाहिए। तो आप लोग क्यों कह रहे हैं कि इस वक्त ना की जाए? मुशाहिदुल्लाह साहब आपके कुलीग है और गरबत है, आप लोग के पार्लिमानी लीडर हैं सेनेट पे। और दूसरा सर ये माहौल के बारे में जरा बताइएगा ना, आज वैसे बड़ा अच्छा माहौल था, कोई नारेबाजी नहीं थी, तो ये माहौल में बदलाव कैसे आया कौमी असेंबली में? जावेद भाई साहब कोई इनसाइड इंफॉर्मेशन है? एक तो फरग हबीब साहब की बड़ी मेहरबानी कि उन्होंने माशाल्लाह वो ये सारे ताने जो पिछले 2 सालों में दिए हैं उसमें कोई ताना छोड़ा नहीं है, तो बड़ी इनकी मेहरबानी और बड़ी इन्होंने बड़ी गर्मजोशी के साथ, काफी अर्से बाद मैंने भी इनको देखा, हमारी कुछ अर्से मुलाकात नहीं हुई है, तो माशाल्लाह इन्होंने वो ताना जो जितने ताने ये दे सकते थे इन्होंने मेहरबानी इनकी कि वो ताने इन्होंने छोड़े नहीं है। आपकी तसल्ली करा रहे हैं, हम ये कह रहे हैं, हमें ना देखें, हम कह रहे हैं कि जो सवाल फवाद ने उठाए वो आपकी कैबिनेट का वजीर है उसका जवाब दें। हम कहते हैं कि जो सवाल
इस वक्त मेंगल साहब ने उठाए हैं, उनका जवाब दें। आज वज़ीर आज़म की मौजूदगी में MKM वॉकआउट करके जाती है तो उनके जवाब दें। जो सूबा में बेड गवर्नेंस है उसका जवाब दें। पाकिस्तान की तारीख में इतनी महंगाई कभी नहीं हुई है जितनी पिछले 2 सालों में हुई है। खुद ये इनके इंडेक्स बताते हैं। मैं नहीं अपने पास से बात कर रहा, जो मैं बजट की इनकी आपकी स्पीचेस इनकी देख लें, जो बजट स्पीच के बाद जो डॉक्यूमेंट हमें दे दिए उनके अंदर ये लिखा हुआ है। अब ये किसको, यानी सबसे बड़े 3 स्कैंडल पाकिस्तान के अंदर यहाँ हुए। दवाइयों का स्कैंडल हुआ, अरबों रुपया लोग खा गए, 400% कीमतें महंगी हुई। फिर स्कैंडल आया है वीट का, फिर शुगर का, और महंगाई का तूफान पाकिस्तान में खड़ा है। हम कह रहे हैं कि आपके वक्त में इतनी ज्यादा आपने महंगाई की है, इन्फ्लेशन कहां तक पहुंचा दी है आपने, लेकिन गरीब आदमी को जिस मुल्क में क्या आपने उसको पिछले 2 सालों में कोई रिलीफ दिया है? अच्छा, क्या पॉलिसी होनी चाहिए सर, ये बताएं, पॉलिसी ऑप्शन क्या है इनके पास? मेरा नहीं ख्याल के फैसलाबाद जाते हैं, मेरा नहीं ख्याल के अपने हल्के में जाते हैं, वरना यहाँ तो जब हम जाते हैं हल्के में लोग में नहीं, इनके लोग को जवाब देने के लिए भी अपोजिशन में नहीं है, सामने आने के लिए भी अपोजिशन नहीं है। वो कहते हैं अगर ये तब्दीली थी तो हम माफी मांगते हैं कि हमें ऐसी तब्दीली नहीं चाहिए। ये हालात हैं पाकिस्तान के इस वक्त। ये जो कंसर्न जो बात की, आपने सवाल किया था, ये बिल्कुल ठीक है कि ये जितने भी PIA हैं, ये दूसरे जो अदारे हैं, जिसका हमारी है स्टील मिल है, रेलवे है, ये बड़े खसारे में जा रहे थे। हमारे वक्त में अगर ये 12 का रहे थे, आज ये 2400 अरब रुपए का नुकसान दे रहे। मैंने स्टैंड में भी कहा, मैं आज भी इनको कहता हूँ कि मेहरबानी करके जो आपके पास हुकूमत है हमारी न सुने, आप फौरी तौर पर इसको अगर नीलाम कर सकते तो नीलाम करें, अगर प्राइवेटाइज करना चाहते हैं तो वो करें, इनका कोई हाल तलाश करें। क्योंकि आपने लोगों से वादा किया था कि हम आएंगे और इन अदारों को ठीक करेंगे। आपके दौर में सबसे बुरा चार है, कहीं में शाहिदुल्लाह साहब ने बिल्कुल ये बात नहीं की, ना उन्होंने किसी बजट की स्पीच में ऐसी बात की है। ये बिल्कुल वैसे प्रोपेगेंडा है। आपकी हुकूमत है, आप इंक्वायरी कराएं, अगर किसी के जाली हैं तो डिग्रीज उनके खिलाफ एक्शन लें, लेकिन इन अदारों को मेहरबानी करके ठीक करें। क्या आपने कोई एक अदारा पाकिस्तान का अभी तक ठीक किया है? या आप मिसाल देते कि PIA को हमने पहले से बेहतर बना दिया है, या आप कहते कि PIA की आज जो उसमें जा रहा था खसारे में, उसमें हमने बेहतरी कर लिया है। फरक हबीब साहब, हमारे ऐप गिनाने से आपको कुछ नहीं मिलेगा, पुरानों को गाली देने से लोग अपने खुश होंगे, पुरानों पे सारा इल्जाम देने से आप लोग खुश होंगे। मेरे भाई, अब लोग आपसे पूछते हैं कि 2 साल में आपकी कारकर्दगी जी फारूक साहब बताइएगा, जब फैसलाबाद हल्के में जाते तो आप लोग उस लोग आपसे क्या सवाल करते हैं? एक जुमला कहने दें। जी। जो बच्चा अपना पर्चा सही हल नहीं कर सकता वो पास नहीं होता। आप ये ना कहें कि फलां का पर्चा ठीक नहीं था, आप ना कहें फलां के क्वेश्चन गलत थे, तो भाई हम नहीं है इस वक्त रेलिवेंट। आप जब एग्जामिनेशन हॉल में बैठे हुए हैं, मेहरबानी करके जो क्वेश्चन पेपर आपने मिला था आपको, जो कौम से आपने वादे किए थे, जो कौम के लोगों को आपने सबक बाग में खाए थे, क्या उसमें कोई एक चीज अभी तक आपने पूरी की है? हाँ, अगर आपने किया तो आपने इल्जाम ज्यादा लगाए, गाली ज्यादा दी है, बुरा भला। लेकिन आज तो कोई ऐसे तकरीर में नहीं था। जावेद भाई साहब सवाल सुन लेना, नई हुकूमत ने क्या किया? जावेद साहब सवाल सुन लेना, आपने कहा इल्जाम गाली, आज तो प्राइम मिनिस्टर की स्पीच में कोई ऐसे अलकाबात अपोजिशन के नहीं इस्तेमाल हुए। जावेद भाई साहब ने अपनी, ठीक बात है कि आज उनकी टोन वो नहीं थी जो पहले थी, लेकिन ये वक्त बड़ा तेज से उनको ये बात समझ आई। हम क्या करते थे, वक्त आएगा, चले देर आए दुरुस्त आए, इसके मजाक बात तो ठीक हो गई ना। लेकिन आज बहुत अच्छा हो, प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान ने इस मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म हैं, उनको आना चाहिए असेंबली में, उनको अपोजिशन के लीडर्स की बात सुननी चाहिए, उनको बैठकर डिबेट करना चाहिए, वो अपनी बात जरूर करें जो उनके दिल में आती है, जो मर्जी एक्शन लें, लेकिन वो अपोजिशन की बातें भी सुने, वो इस ये आपका पॉइंट आ गया जी। अब इस गाली गलौज से निकालें, और मुल्क का, इस मुल्क में जो अभी कोरोना आया हुआ है और दूसरे जो मामलात हैं, अभी हमारे बॉर्डर की सिचुएशन है, कश्मीर का मसला है, ये सारी कौम को मिलकर लड़ना है। भी उन्होंने बात की थी। फारूक साहब से ये सवाल उठा ले, तो आपने बड़ा अच्छा सवाल किया। फारूक हबीब साहब वो कह रहे हैं ये लोग अब इतने रेलिवेंट नहीं है, आप फैसलाबाद जाते लोग आपसे जो तवक्कुआत है उनके सवालात करते हैं तो क्या जवाब देते हैं? देखें बात ये है कि ये तो वैसे भी कल ख्वाजा साद रफीक साहब भी जो है वो शुगर खुर्दा बॉडी लैंग्वेज इस्तेमाल कर रहे थे। जो है वो मुर्तजा जावेद अब्बासी साहब हमारे भाई हैं, हमें बड़ा उनका एहतराम है और हमारा बड़ा एक आपस में प्यार मोहब्बत का एक और मैं समझता हूं कि
जो मुझे अच्छे लोग पसंद हैं जो PMLN के अंदर, उनके अंदर जो है ये शामिल है। बात ये है खाली जावेद अब्बासी है, मुर्तजा जावेद अब्बासी नहीं है। जब ये एक रवैया अख्तियार करते हैं कि हम जावेद, मैं हमेशा उसको डर जाता हूँ, मिक्स कर जाता हूँ, लेकिन इलाका तकरीबन दोनों का एक ही है। इलाका वो अहमदाबाद में ये थोड़ा मिक्सिंग में जरा ख्याल रखें। हो सकता है कि बनती ना हो शायद। वो नहीं हमारे काबिल करान, वो इनका नाम के एंड में अब्बासी है क्या, उस वजह से कंफ्यूजन हो जाए। मादरत इनके साथ ये मेरे साथ एक दो बार हो चुका है। अच्छा, बात ये है, देखें हमने जिस चीज को मद्देनजर रखना है, देखें ये बात कर रहे हैं कि आपने इदारों को ठीक किया जी, भाई ये बताएं कि कौन सा एक ऐसा इदारा है जिसको ठीक हालत में ये छोड़ के गए। अब आ जाए हम क्या कर रहे हैं, हम उनको ठीक कर रहे हैं। कैसे ठीक कर रहे हैं? हमने लोड शेडिंग को जो है वो खात्मा किया, आगे हमने जो है ट्रांसमिशन सिस्टम को ठीक किया। पेशावर में मुजाहरे हो रहे थे, आकर जो है जो बिजली चोरी हो रही थी, सुन लें, जो बिजली चोरी हो रही थी वो उस बिजली चोरी को जो है वो रोक 100 अरब रुपए से जायद की जो है वो बिजली चोरी को रोका है। ठीक, कि ये फिगर्स जो है मैं नहीं बता रहा, ये PIA की पब्लिश है। पिछले एक साल के अंदर PIA ने अपने रेवेन्यू के अंदर इजाफा किया है। PIA उनकी रेवेन्यू वो अब सालाना जारी अखराजात जो है वो बैलेंस हो चुके हैं। ठीक है, पहले वो खसारे में होते थे, यानी खर्चे ज्यादा थे, इनकम कम थी। ठीक है, अवाम को क्या रिलीफ दिया है? 50 लाख रुपया हमने बिजली के बिलों की मद के अंदर जो है अपने छोटे सनतकारों को, 35 लाख छोटे ताजरों को दिया है, जिनके 3-3 माह के जून, मई, जून, जुलाई के जो एवरेज बिल थे पिछले साल के, वो मौजूदा हुकूमत ने अदा किए हैं। एक्सपोर्टर के जो इनके तौर के रिफंड थे जो ये छोड़ गए थे वो हमने आकर अदा किए हैं। आज इस वजह से आपकी एक्सपोर्ट बढ़ी है। हम तो बुनियादी चीजों को ठीक करने में लगे हुए हैं। मुझे आप ये बताएं, जिस चीज को 40 साल लगा के इतनी मेहनत से माफियाज को प्रमाण चढ़ा के इन्होंने खराब किया हो, उसको ये एक्सपेक्ट करते हैं कि ओवरनाइट ये चीजें ठीक हो जाए, तो उसको वक्त दरकार है। हमारी डायरेक्शन ठीक है, हमारी सिम ठीक है, हमारी नीयत ठीक है, हम इदारों को ठीक कर रहे हैं। और आप देखें कि इंशाल्लाह ये तमाम तर चीजें जो हैं वो, अगर आप देखें कि PIA के अंदर हादसा बेशुमार होते रहे, पहली बार जो है वो साफ शफाफ एक जो है वो इंक्वायरी कमीशन बनता है, जिसमें इन्हीं के एयर बिलू के जो शायद खान अब्बासी साहब जिसके मालिक हैं, उसमें वो पायलट भी शामिल थे। वो तहकीकाती रिपोर्ट पब्लिक भी की गई, पुरानी रिपोर्टें भी हमने पब्लिक कर दी, सारी वेबसाइट के ऊपर डाल दी, क्योंकि हमारी डायरेक्शन ठीक है। ये हर चीज को जो है वो अंडर द कारपेट डालते थे, छुपाने की कोशिश करते थे। इनके बयानात थे कि यहाँ पर इंक्वायरियां करवानी शुरू करेंगे तो फिर लोग काम नहीं करें। ठीक, नवाज शरीफ साहब के अपने बयानात हैं ऑन रिकॉर्ड मीडिया पे, यहाँ हो रही है, यहाँ पर एक्शंस भी हो रहे हैं, यहाँ पर कमीशन ऑफ पाकिस्तान को रिफॉर्म किया जा रहा है, यहाँ पर जो है आम आदमी के लिए जो है प्रोजेक्ट किए जा रहे हैं। मुझे ये सूबों की बार बार बात करते हैं। कराची सिंध ने एक डेवलपमेंट का 1 रुपया नहीं रखा, हम वहां पर डेवलपमेंटल फंड दे रहे हैं। बलोचिस्तान के लिए PAC के अंदर हमने एक खतीर रकम बलोचिस्तान के अंदर रखी है जो अरबों रुपए के अंदर शामिल है। तो मैं ये समझता हूँ कि हमारा जो फोकस है वो आम आदमी है, वो गरीब खत्म हो रहा है, रोजगार वो चलाने के ऊपर हम फोकस है। ठीक है, पार्लिमानी सेक्रेटरी इनका काम है तनकीद करना, ये करते रहे, हम अपना काम करते रहे। चलिए ठीक है, आप अपना काम करें, ये आपकी जो है वो मुस्बत तनकीद करें। फरूक हबीब साहब आपका जवाब अगर दे दूं तो जी जावेद भाई साहब। मैंने कहा कि ये फरूक साहब ने बहुत कहा है, देखें बिजली का इन्होंने कहा है हमने 11,000 मेगावाट बिजली पैदा की थी, इस मुल्क से लोड शेडिंग खत्म की थी हमारी हुकूमत है। आपने 1 मेगावाट अभी तक बिजली पैदा नहीं की। आज इफ्तिताह किया प्राइम मिनिस्टर साहब ने। सर जब हम आए तो 19 घंटे लोड शेडिंग थी, जब हमने आपको इख्तियार दिया इस मुल्क से लोड शेडिंग का खात्मा किया हुआ था, वाफर मकदार में बिजली और गैस मौजूद थी, इंडस्ट्रीज बंद थी। जब हमने अपनी हुकूमत शुरू की तो की है
آپ مہربانی کر کے اس ملک کے غریبوں کے لیے کچھ کریں. چلے کریں, آپ کی سجیشن بھی آ گئی. ابائی صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ, فرق حبیب صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ, دونوں معزز مہمانوں کا بہت بہت شکریہ. ویورز, آپ نے مختلف آراء پر مبنی گفتگو سنی. آج جو سپیچز ہوئی ہیں, جو وے فارورڈ ہے وہ یہی ہے کہ اپوزیشن مثبت تنقید کرے اور حکومت اپنا فوکس رکھے, اپنی ڈائریکشن جو انہوں نے وعدے کیے ان وعدوں کو پورا کرنے کے لیے حکمت عملی بنائے اور عملی جامہ اس کو پہنانے کے لیے کوشش کرے. یہ ہم نے آپ کو ایک انالیسس دیا. ظاہر سی بات ہے فاروق حبیب صاحب نے جو ہے ان کا بہت شکریہ, انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کا موقف جو ہے پرزور انداز سے بیان کیا. اور بیرسٹر جاوید ابائی صاحب حزب اختلاف کی نمائندگی کر رہے تھے, انہوں نے جو حکومت کی پالیسی میں جو گیپس ہیں ان کے مطابق اس کی نشاندہی کی. اب بھی اس پہ ایک آپ کو غیر جانبدار تجزیہ پیش کرتے ہیں, ایک پولیٹیکل انالیسس کرتے ہیں کہ آج کا جو ماحول تھا, پہلے تو اس کے حوالے سے جانیں گے کہ یہ جو ماحول تھا اس میں بڑا بدلاؤ تھا. قومی اسمبلی جب سے یہ آئی ہے 2018 کے الیکشن کے نتیجے میں شور شرابہ زیادہ رہا ہے. پرائم منسٹر کا آج آ کر کافی طویل اہم خطاب کرنا, وہ اس کی وجہ کیا بنی, اس کے کیا اثرات ہوں گے. محسن بیگ صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے جو سینئر جرنلسٹ ہے اور اسلام آباد میں جو ہمارا جسے کہتے ہیں پالیٹکس کو بڑی اچھی طرح سمجھتے ہیں. تو محسن بیگ صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. انوار کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا فضل. بیگ صاحب بتائیے گا, یہ آج جو قومی اسمبلی میں وزیر اعظم صاحب آئے, انہوں نے ایک طویل خطاب کیا, ایک طرح سے اپنی چاہے وہ کرونا سے متعلق پالیسی ہو, چاہے وہ احتساب سے متعلق پی ٹی آئی کا بیانیہ ہو, چاہے وہ سیاسی جسے کہتے ہیں وکٹمائزیشن کی جو اپوزیشن بات کرتی اس کا جواب دیا. انہوں نے کہا کہ اپوزیشن اپنی سجیشنز دیں, ہم ڈیبیٹ کو آگے لے جانا چاہتے ہیں. ان کا جو ٹون اور ٹینر ہے اور ٹائمنگز ہے, اس پر آپ کی کیا رائے؟ بڑے اچھے ماحول میں آج تقریر ہوئی. ظاہر بات ہے تنقیدی تقریر تو اپوزیشن نہیں کی, لیکن جو ماحول ہے وہ بڑا بدلا سا تھا. اس کی کیا وجہ ہے؟ تھینک یو انوار. پہلی بات تو یہ ہے کہ سب سے جو مثبت بات وہ ہے کہ خان صاحب الحمدللہ آج انہوں نے اسمبلی میں ٹائم بھی دیا اور تقریر بھی کی بہت عرصے بعد, جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ ایز اے پرائم منسٹر ان کو زیادہ وقت پارلیمان کو دینا چاہیے. اور پارلیمان کا ماحول جو ہے وہ گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے کہ اس کو پازیٹو رکھے, اور اپوزیشن کو ڈیفینیٹلی آپ پازیٹو ڈبیٹ میں انگیج کریں, کیونکہ تبھی آپ کی جو اصلاحات کی پالیسی تھی یا آپ نے جو لوگوں سے وعدے کیے یا جس اصلاحات کی تحریک انصاف نے لوگوں سے کمٹمنٹ کی تھی اس کو یہ آگے لے کے چلے. تو میں سمجھتا ہوں کہ آج کا ماحول قدرے بہتر تھا. میں ایک اور چیز بھی کہنا چاہتا ہوں کہ خان صاحب کو اپوزیشن کی تقاریر بھی سننی چاہیے تھی. اگر آپ اپنی تقریر کر کے چلے جائیں گے تو میں سمجھتا ہوں یہ بھی غیر مناسب بات ہے. آپ بیٹھیے, وقت دیجیے. اسمبلی میں اچھی ڈبیٹ یہی ہوتی ہے کہ آپ دوسروں کی بھی تقریر سنیں, ان کے کوئی اچھے پوائنٹس ہیں ان کو نوٹ کیجیے, بجائے اس کے کہ آپ کے جو دوسرے لوگ ہیں یا جو لوگ اسمبلی کا ماحول خراب کرتے ہیں ان کو بھی آپ ڈسکریج کیجیے. اور اچھی بات ہے اپوزیشن کو ساتھ لے کے چلنا چاہیے. اچھا یہ بتائیے کہ آپ نے کہا اچھی بات ہے اپوزیشن کو ساتھ لے کر چلے. بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بڑا ریئیکٹ کیا, ان کا یہ تقریر تو ہمارے لیے نہیں تھی, یہ انہوں نے الفاظ یوز کیے کہ یہ سلیکٹرز کے لیے تقریر تھی. اس سے کیا مراد ہے ان کی, اور آپ کی کیا رائے ہے؟ یہ جس سلیکٹرز کی وہ بات کر رہے ہیں, آئی ڈونٹ نو ان کے ذہن میں کیا ہے. سلیکٹرز اپنی جگہ موجود ہیں, وہ ان کا اسٹیٹ کا ادارہ ہے, اس کے اسٹیٹ کو پروٹیکٹ کرنا ہے, گورنمنٹ کو پروٹیکٹ نہیں کرنا. بہت سے لوگ اس ملک میں آئے, انہی کی وجہ سے آئے. ان کے بغیر اگر پاکستان میں پالیٹکس ہو سکتی ہے تو مجھے بتا دیجئے, آیا کون تھا؟ ان کے نانا تھے, ان کے دادا تھے, کون تھے؟ سب وہیں سے رہنمائی لیتے ہیں. وہ اسٹیٹ کا ادارہ ہے, اس کو مائنس یا منفی نہیں کر سکتے آپ. اچھا کی بات کہ یہ تقریر ان کے لیے نہیں تھی تو کس کے لیے تھی؟ یہ عوام کے لیے تھی. اگر انہوں نے کوئی کلیئرٹی دی ہے عوام کو تو میں سمجھتا ہوں یہ اچھی پازیٹیو چیز ہے. اس کو آگے لے کے چلیں, نہ کہ اس کے اندر سے کیڑے نکالیں. خواجہ آصف صاحب کہہ رہے تھے کہ اٹس لیٹ, اور آپ کو معلوم ہے کہ انہوں نے جب اپنی بجٹ کی سپیچ بھی کی تھی تو اس میں بھی انہوں نے کہا تھا کہ جی پی ٹی آئی کے اندر بھی جو ہے وہ ان فائٹنگ ہے. پھر فواد چودھری صاحب کے بیانات کا بھی حوالہ دے رہے تھے, اور وہ کہہ رہے تھے کہ اس وجہ سے پرائم منسٹر کی اپیزنگ ٹون تھی ٹورڈز اپوزیشن, وہ ان کو مائل کرنا چاہ رہے تھے. دیکھیے انوار, مسئلہ یہ آ رہا ہے کہ ہمارے ہاں ایگو ریلیٹڈ لوگ ہیں. اگر پرائم منسٹر, اگر آپ کو کوئی پہلے یہ کہہ رہے تھے پارلیمان میں نہیں آ رہے, اگر وہ آج سے پارلیمان میں آ کے انہوں نے تقریر کی ہے اور اپوزیشن کو ایک سافٹ میسج دیا ہے تو میں سمجھتا ہوں اس کو ویلکم کرنا چاہیے. یہ ملک اگر خراب ہو رہا ہے یا نیچے جا رہا ہے تو یہ سب کے لیے ہے, نہ گورنمنٹ کے لیے. گورنمنٹ تو آتی جاتی رہتی ہیں, اپوزیشن کا بھی اتنا ہی کریکٹر ہے. ان کو بھی لوگوں نے, عوام نے ووٹ دے کے پارلیمان میں بھیجا, اس لیے نہیں بھیجا کہ وہاں آپ شعر و شاعری کریں اور طنز کریں.
आप इकट्ठे कलेक्टिव होके इस मुल्क को, इस अवाम को जिन्होंने वोट दिया उसको इन मुश्किल हालात से निकालें। मैं नहीं समझता ख्वाजा साहब ने जो भी जवाब दिया अपोजिशन की, उसका कोई मनफी ही पहलू निकल सकता है, मुस्बत पहलू नहीं निकल सकता। तो मैं समझता हूँ इन सबको चाहिए कि एक साथ बैठें, और प्राइम मिनिस्टर डेफिनेटली इज द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, उनका अगर ये इनिशिएटिव है तो उसको वेलकम करना चाहिए सबको। ठीक, वेलकम करना चाहिए। आपने किस माहौल को आगे लेकर जाना चाहिए, किस तरह ले जा सकता है? मोहसिन बेग साहब, प्राइम मिनिस्टर साहब की अपनी जो कोलिशन पार्टनर है अख्तर मेंगल साहब, वो टूट के जो हैं वो अब मुज़ाकरात कर रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं मौलाना फजल रहमान साहब से। जरदारी साहब जो हैं वो भी इन आ गए हैं, आपके पुराने दोस्त रह चुके हैं। और इसके अलावा शाहजहान बुख्ती साहब भी कह रहे हैं कि जी वार्निंग्स दे रहे हैं। तो पीटीआई के कुछ एमएनएज ने भी बजट इजलास में मुखालिफ तकरीर की। तो पहले तो अपने हाउस को ऑर्डर करें और फिर इस माहौल को आगे लेकर जाया जाए। कैसे आपको इन तमाम हालात किस जानिब इशारा करते हुए दिखाई दे रहे हैं? अनवार, पहली बात तो यह है कि जरदारी साहब अभी भी मेरे मेहरबान हैं और मेरे दोस्त हैं। अच्छा। रहे नहीं हैं, मौजूद हैं, और इंशाअल्लाह ताला उनसे दोस्ती रहेगी मेरी। मकसद यह है कि ये सारी जिम्मेदारी हुकूमत पर और हुकूमती बेंचों पर डिपेंड करती है कि वो किस तरीके से अपनी सफ़ों में और अपोजिशन को साथ लेके चलते हैं। आप डेफिनेटली मुख्तलिफ पार्टियों में मुख्तलिफ ग्रुप्स होते हैं। जो लीडर ऑफ द हाउस है उसको चाहिए कि वो अपनी पॉलिटिकल पार्टी को इंटैक्ट रखे, और जो छोटे मोटे इख्तलाफात है वो इन्होंने खुद दूर करने हैं, बाहर वाला आके तो दूर कर नहीं सकता। हाँ, अगर जहां तक कोलिशन पार्टनर्स है उनकी जो भी इख्तलाफात हैं आप उनको एड्रेस कीजिए, उनके साथ बैठिए, इख्तलाफात बैठ के ही दूर होते हैं। तो मकसद ये है कि अगर मैं ये समझता हूँ कि पार्लियामान में तरीके इंसाफ में जो अनमेच्योर किस्म के लोग हैं जो माहौल खराब कर रहे हैं, तो उनको ही अगर रखा तो माहौल कभी बेहतर नहीं होगा। जो सोबर और सिंसियर और सीजनल पॉलिटिशियन है उनको आगे लाएं, इत्तेहादियों के साथ भी उनको बिठाएं, उनको उनके जो भी खदशात हैं या इख्तलाफात है उसको दूर कीजिए। ये बताएं, बजट जो है वो गवर्नमेंट का है, ये बजट जो है बासानी पास हो जाएगा? देखें, बजट तो ऊपर करे नीचे करें पास हो जाएगा, क्योंकि ये एक ऐसा चीज है, मैं समझता हूँ इसको पास होना जरूरी है और हो भी जाएगा। मेरे ख्याल में ऊपर नीचे करके कोई मुश्किल नहीं होगी। बजट डिबेट्स ऐसी होती है, इख्तलाफात होते हैं, हर बंदे की अपनी एक राय है। अपोजिशन हमेशा बजट को रिफ्यूज ही करती है, लेकिन मेरे ख्याल में पास होगा। कोई देख साहब, ये जो सियासी हलचल सी पाई जाती है, जो इर्ताज सा पाया जाता है, आप समझते हैं ये खत्म हो जाएगा या ये कंटिन्यू करेगा? ये सब कुछ प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान पे डिपेंड करता है। अगर तो वो इसको खत्म करना चाहेंगे तो करेंगे, अदरवाइज ये वो क्यों नहीं खत्म करना चाहेंगे प्राइम मिनिस्टर साहब? आज तो वो जो मदीना की रियासत का एक विजन दे रहे थे और वो कहते हैं कि पाकिस्तान को एक खुद मुख्तार रियासत और फलाही रियासत बनाना चाहते हैं, तो वो तो चाहेंगे ना। आप कह रहे हैं कि ये प्राइम मिनिस्टर के हाथ में है, तो फिर रुकावट क्या है? देखिए सब कुछ प्राइम मिनिस्टर साहब के हाथ में है। अगर वो पॉजिटिव और मुस्बत तरीके से अपोजिशन को साथ लेके चलना चाहें, ये पकड़ दकड़, नैप, FBI, ये सारे अदारे अगर आप अपोजिशन पे छोड़ देंगे, और वो देखें, अगर वो तो आज कह रहे थे, ये जो मुझ पे इल्जाम आता है कि जी ये नैब न्याजी गठजोड़ है, ऐसी कोई बात ही नहीं है, नैब हमने बनाई नहीं, हमने तो इसमें कोई बंदा भी नहीं अपना भर्ती किया, केसेस भी 90% पुराने हैं। वो तो आज बाबांगे दौल कह रहे थे, ख्वाजा आसिफ साहब और बिलावल साहब बैठे हुए थे, उनकी मौजूदगी में कह रहे थे। देखिए, मैं हो सकता है प्राइम मिनिस्टर साहब सही कह रहे हो, लेकिन बज़ाहिर जो लग रहा है, बज़ाहिर जो अपोजिशन को जिस तरीके से नैब अटैक कर रही है, मैं समझता हूं कि वो अपोजिशन हक बजाने में है कि वो उसके ऊपर अपना पॉइंट ऑफ व्यू दे कि ये मिली भगत से हो सकता है, क्योंकि नैब के जो चेयरमैन है उनका कैरेक्टर माशाल्लाह सारी दुनिया के सामने है। वो सबको तो करप्ट कहते हैं, अपने अदारे में और अपनी जात पर नजर नहीं दौड़ाते। मकसद ये है कि प्राइम मिनिस्टर साहब को चाहिए कि वो इन अदारों को भी पूछगिछ करें, कि वो ज्यादती ना करें, इंसाफ होना चाहिए और एहतसाब भी होना चाहिए, लेकिन वो बज़ाहिर साफ सुथरा होना चाहिए ताकि उस पर कोई उंगली ना फंस सके। नहीं, तो उसके लिए क्या कोई बैलेंसिंग एक्ट की जरूरत है, आप समझते हैं? नहीं अनवार, आप गलत समझ रहे हैं। इन अदारों से भी पूछगिछ हो सकती है कि आप अगर किसी शख्स की इज्जत उछाल रहे हैं, इंक्वायरी होती नहीं है, पहले प्रेस रिलीज जारी कर देते हैं। मकसद ये है कि लोगों की इज्जत एहतराम भी होना चाहिए जब तक कि केस फाइनल नहीं होता, और नैब लॉज में भी चेंज आना चाहिए। वो अपोजिशन रेडी है, गवर्नमेंट भी इनिशिएटिव ले। ठीक है, ये बताइएगा, चीनी बुरहान की भी प्राइम मिनिस्टर साहब ने बात की। आप समझते हैं कि ये मंतकी अंजाम तक पहुंच जाएगा और इतने मजबूत जो कार्टल्स हैं उनको वज़ीर आज़म साहब अपसेट कर देंगे, जो स्टेटस को बनाना चाहते हैं उसको खत्म कर पाएंगे?
دیکھیے شوگر انڈسٹری جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے 19-20 تو کیا ہوگا، سارے بزنس کمیونٹی کرتی ہے، پوری دنیا میں ہوتا ہے، لیکن اس کو بھی بڑے اچھے انداز سے جو انکوائری رپورٹ آ گئی اس کو منظر عام پہ لائیں، اور جو آپ لے آئے نا منظر عام پہ؟ تو نہیں، ابھی دیکھیے اس کی جو ریکمنڈیشن ہے وہ منظر عام پہ نہیں آئی، اس میں جن لوگوں کا ریکمینڈ کیا گیا کہ ان کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے، وہ کیونکہ حکومتی بینچوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، میں سمجھتا ہوں جو آپ کے ریگولیٹ کرنے کے ادارے ہیں، SCCP ہے اور ریگولیٹری اتھارٹیز ہے، ان کو مضبوط کیجیے۔ پرائم منسٹر صاحب کا یہ کام نہیں ہے، یہ کام ریگولیٹری اتھارٹی کا ہے، وہ ان انڈسٹری کو ریگولیٹ کرے اور کوئی وائلیشن نہ ہونے دے تو الحمدللہ کچھ نہیں ہوگا، ساری انڈسٹری بہیو کرے گی۔ یہ جو بجٹ پیش کیا ہے محسن بیگ صاحب، جو خاکہ سامنے لے کر آئے ہیں، یہ آپ سمجھتے ہیں کہ کرونا پینڈیمک کی تناظر میں بیسٹ اویلیبل بجٹری پروپوزلز ہیں؟ آپ سمجھتے ہیں اس سے ریلیف ملے گا، اکانومی کا ریوائول ہوگا، اور جو ہمارے سب سے ونریبل طبقات ہے، کمزور طبقات ہے، ان کو ریلیف ٹارگیٹڈ ملے گی؟ دیکھیے انوار، کیونکہ یہ مائنس میں ہے یہ بجٹ، اور میں نہیں سمجھتا کہ اتنی جلدی کوئی یہ ریلیف دے سکتے ہیں۔ گورنمنٹ اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ کسی کو بھی ریلیف دے سکے، کیونکہ مائنس ہے، اکانومی ڈاؤن ہے، ٹیکس کلیکشن آپ کی ہے نہیں، آگے والے دنوں میں وائرس کی وجہ سے سارے بزنسز ڈاؤن ہے۔ انہوں نے تو 4,900 کچھ ارب جو ہے وہ ٹارگیٹ پھر رکھا ہوا ہے ٹیکس ریونیو کا۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ غلط ہے، اور یہ پرائم منسٹر صاحب کو غلط بتا رہے ہیں، اور میرا خیال میں ان سے پرائم منسٹر صاحب کو پوچھنا چاہیے، کیونکہ کرونا میں نہیں سمجھتا یہ جو وائرس ہے اتنی جلدی ختم ہوگا، اس سے اکانومی ابھی تک افیکٹ ہو رہی ہے۔ آپ کی آدھا ملک جو ہے لاک ڈاؤن کی سچویشن میں ہے، انڈسٹریز آپ نے بند کی ہوئی ہیں، یہ ٹارگیٹ پورا ہونا میں نہیں سمجھتا پاسبل ہوگا۔ ٹھیک ہے، اور آپ پالیٹکس پہ آپ دیکھ رہے ہیں اسی طرح یہ معاملات چلیں گے؟ یہ آپ سمجھتے ہیں 5 دن کا ٹیسٹ بیچ ہے، اور یہ بیچ میں جیسے کل ہمارے شو میں آئے تھے زلفی بخاری صاحب، وہ کہتے ہیں یہ کچھ بیچ میں مسئلہ ابر آلود ہو جاتا ہے، لیکن یہ صاف ہو جائے گا جلد، بادل چھٹ جائیں گے۔ دیکھیں وہ بھی میرے دوست ہیں، ان کا بھی سارے دوست ہیں آپ کے، تو کچھ ہمیں اندر کی بات بتا دیں، پھر بادل چھٹ جائیں گے۔ دیکھیں ان کا ایکسپیرینس پالیٹکس کا نہیں ہے، یہ بادل چھٹنے والے نہیں ہیں، یہ اور گہرے ہو جائیں گے اگر آپ نے کام نہ کیا تو آنے والے دن حکومت کے لیے بہتر نہیں ہوگے۔ ان کو سنسیئرلی چاہیے کہ اپنی چیزوں کو بہتر انداز میں کریں۔ تو یہ جو پرائم منسٹر صاحب نے اپنی کیبنٹ میٹنگ میں 6 ماہ کا کہا، آپ سمجھتے ہیں یہ 6 ماہ بڑے کرٹیکل ہیں گورنمنٹ کے لیے، منسٹرز کے لیے، پرائم منسٹر صاحب کے لیے؟ بالکل کروشل ہیں، اور دیکھیے آہستہ آہستہ لوگوں نے ڈس اپوائنٹ ہونا شروع کر دیا۔ آپ کو گورنمنٹ کو افیکٹولی کام کرنا پڑے گا، اور جو وعدے اور پرومسز آپ نے کیے، جو منشور آپ نے لوگوں کو دیا، آپ کے ووٹر پڑھے لکھے تھے، وہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ آپ اس منشور پر، ان وعدوں پر، ان اصلاحات پر کام کریں۔ تو اس کا مطلب ہے کہ حکومت کا جو سب سے بڑا حریف ہے وہ انہی کی پرفارمنس بن سکتی ہے اور انہی کے وعدے ہیں، اپوزیشن کو آپ نہیں دیکھ رہے کہ وہ کچھ حکومت کو اپ سیٹ کر سکتی ہے؟ انوار، 2 چیزیں پہلے دن سے پرائم منسٹر صاحب کو پتا تھی کہ ان کا پولیٹیکل، ان کو کوئی تھریٹ نہیں ہے پالیٹکس میں، اپوزیشن فی الحال ان کا کچھ نہیں کر پا رہی تھی، ان کو ایک ہی تھریٹ تھی، وہ اکانومی ہے۔ اکانومی کیونکہ ڈاؤن چلی گئی، اور اس میں اس کی وجوہات میں آپ کو بھی پتا ہے، سب کو پتا ہے، میں نہیں جانا چاہ رہا۔ مقصد یہ ہے کہ آپ نے ڈیفینیٹلی جو وعدے کیے ہیں ان کو آپ نے پورا کرنا ہے، کیونکہ آپ کے ساتھ بہت سے لوگوں کی امید بنی ہوئی تھی، اور اگر اس ملک میں ظلم ہوگا کہ آپ ان کی امید توڑ دیں۔ اچھا، اور اس کے لیے جو اب ظاہر بات ہے ٹیم جو پرائم منسٹر صاحب کی، آپ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے ٹیم اپنی صحیح چنی ہوئی ہے؟ فواد چودھری صاحب نے جو انٹرویو دیا تھا انہوں نے کہا تھا کہ ہماری آپسی جھگڑوں کی وجہ سے ٹیم جو ہے وہ بھی کمزور ہے، اور جو نان الیکٹڈ ہیں ان کی زیادہ سے ہے بنسبت الیکٹڈ کے۔ دیکھیں میں اس بات پہ تو فواد چودھری صاحب سے ایگری ہوں، کیونکہ جو ٹیم میں پکڑ دکڑ اور سیٹھ ٹائپ لوگ لگا دیے، رزاق داؤد بابر، ندیم بابر وغیرہ، یہ تو بیچارے اپنا دھندا کرنے آئے ہیں، یہ ادھر بیٹھ کے بھی دھندا کر رہے ہیں، اور سینٹ اور کیبنٹ میں بھی بیٹھے ہیں، فیصلوں پہ نظر انداز آ رہے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں ان کو ٹیم چینج کرنی چاہیے، الیکٹڈ لوگوں کو لائیے، انہوں نے الیکشن بھی لڑنا ہے، وہ جواب دے بھی گئے، وہ واپس کانسٹیچوئنسی میں بھی جائیں گے، ان کے لیے نیب بھی حاضر ہے اگر وہ غلط کام کریں گے۔ یہ تو بریف کیس اٹھائیں گے چلے جائیں گے۔ کیا یہ سیاسی حالات سازگار ہیں کہ ٹیم میں رد و بدل کیا جائے؟ بالکل ہے جی، اگر آپ کی ٹیم پرفارم نہیں کر رہی ہے آپ اوور نائٹ چینج کریں ان کو۔ اچھا، شہباز شریف صاحب کے حوالے سے بتائیے گا، شہباز شریف صاحب تو آئے تھے لندن سے، تو کیا پلان لے کر آئے تھے؟ یہ تو خیر آپ سوال انہیں سے کریں، مجھے تو نہیں پتا کہ وہ پلان کیا لے کے آئے تھے۔ خواہشات پر مبنی وہ کافی چیزیں ہوں گی جو میں سمجھتا ہوں پوری نہیں ہوئی،
فی الحال تو ان کو انتظار کرنا پڑے گا. آئی ڈونٹ نو آگے جا کے کچھ آپ طرح کے جو مضبوط صحافی ہیں ان کو تو انہوں نے کہا تھا کہ ان کے پلانز کیا ہیں؟ نہیں، میرے خیال میں وہ بھی چیز میرے سمجھ میں نہیں آتی. وہ کیا سمجھ کے لندن سے آگے کہ اتنا ایزی نہیں ہوتا کہ گورنمنٹ کو چینج کیا جائے اور اپنی فیور میں کر لیا جائے. اس کے لیے بہت ٹائم چاہیے. اور شہباز شریف صاحب مین پلیئر نہیں ہے. مین پلیئر تو ابھی بھی لندن میں ہے. ڈیسیژن انہی کا ہے, ووٹ بھی انہی کا ہے, پارٹی بھی انہی کی ہے. تو جو بھی ڈیل ہوگی, جو ڈیسیژن ہوگا وہ لندن پہ بیٹھے ہوئے صاحب کا ہوگا, ان کا نہیں ہوگا. اچھا, اور تو لیکن مریم صاحبہ کا تو ٹویٹر ہینڈل اب خاموش ہے, وہ تو زیادہ تر اے پولیٹیکل پوسٹ سب کرتی ہیں. دیکھیں وہ میرے خیال میں شاید ان کی کوئی ہوگی کنڈیشن ہوگی جس کے تحت وہ نہیں بول رہی. چلیں یہ زرداری صاحب کا چلتے چلتے بتا دیں, کیونکہ آپ نے آن ایئر کہا ہے کہ آپ کے ابھی بھی دوست ہیں اور اچھی بات ہے انسان کو اپنے دوستوں کو, لیکن انہوں نے جلد اچھا وقت آنے والا ہے, وہ کس لحاظ سے جلد اچھا وقت آنے والا کہہ رہے تھے؟ دیکھیں جی, امید پہ دنیا قائم ہے. ان کو امید ہے ہمارا بھی واپس وقت آئے گا, اور وہ امید تو رکھنی چاہیے ہمیشہ سے. چلیں امید پہ دنیا قائم ہے. اسی نوٹ پہ آن دس نوٹ تھینک یو ویری مچ محسن بیگ صاحب کہ آپ نے خدا حافظ ہمارے ساتھ شیئر کیا. تھینک یو سو ویری مچ. ویئرز, آئیے آپ نے آج کی گفتگو سنی. کس لحاظ سے مثبت دن تھا کہ پرائم منسٹر صاحب خود پارلیمنٹ میں آئے, انہوں نے تقریر کی, پارلیمنٹ سے مخاطب تھے. پاکستان کی سب سے بڑی ڈیسیجن میکنگ باڈی ہے, مقتدر ادارہ ہے, الیکٹڈ فورم ہے, اور پرائم منسٹر لیڈر آف دی ہاؤس سے اچھا کیا انہوں نے. چاہے تٹی دل کی بے کارروائی ہو, چاہے وہ کرونا سے متعلق 13 مارچ سے اب تک کی ان کی پالیسی ہو, چاہے وہ خارجی امور ہو, چاہے وہ داخلی امور ہو, چاہے وہ سیاسی امور ہو, چاہے وہ ریاست مدینہ ہو, چاہے وہ جو میں سمجھتا ہوں بہت زبردست کام ہو جائے گا اگر مارچ 2021 سے یکساں نصاب تعلیم پاکستان میں رائج ہو جائے. یہ بہت بڑا کارنامہ ہوگا. اس سب پر اپنا ایک خاکہ پیش کیا, اور میں سمجھتا ہوں اپوزیشن کے سامنے انہوں نے ایک سافٹ ہینڈلنگ بھی کی ہے. کیا ریسیپروسٹی آتی ہے کچھ تو ہم نے تقریر کی صورت میں دیکھا, لیکن جو اوور آل اسمبلی کا ماحول تھا ماضی سے ہٹ کے تھا. نہ وزیر اعظم صاحب نے کوئی ایسے الفاظ استعمال کیے چور ڈاکوؤں کے, اور نہ ہی وہاں سے کوئی جواب میں دوران تقریر پرائم منسٹر صاحب کی, جس کا انہوں نے آج بھی کہا کہ جو پہلی تقریر تھی وہ انہوں نے نہیں کرنی تھی, کوئی ان کی تقریر میں خلل نہیں ڈالا گیا. کیا یہ ماحول آگے کیری فارورڈ ہوتا ہے, اور حکومت کے لیے جو چیلنجز ہیں وہ اس سے کیسے نمبردازمہ ہوتی ہے, یہ آنے والا وقت بتائے گا. اپوزیشن کیا وہ تقریر میں تو ایک صفحے پہ نظر آتی ہے, عملی طور پہ کٹھی کھڑی ہوں گی یا نہیں, یہ آنے والا وقت بتائے گا. پروگرام سچ کے ساتھ میں آپ نے تجزیہ سنا, پولیٹیکل اوپینین سنا. آج کے لیے یہی کچھ. انشاءاللہ زندگی کے لیے سیف رہی تو آپ سے منڈے کو ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے سید انوار الحسن اور سچ کے ساتھ کی پوری پرسنل ٹیم کو اجازت دیجیے. گھروں میں رہیے, اپنا خیال رکھیے. اللہ نگہبان.